फैसलाबाद में FIA साइबर क्राइम विंग की कार्रवाई। बच्चों की गैर इखलाकी वीडियोस फरोख्त करने वाले 2 मुलजिम को गिरफ्तार कर लिए गए, जहां पर मुलजिमान में सुल्तान और मोहम्मद अमीन शामिल। मुलजिम सुल्तान को वेब पेट्रोलिंग के जरिए गिरफ्तार किया गया। मुलजिम मोहम्मद अमीन नाको सत्याना रोड से वहां पर गिरफ्तार किया गया है। मुलजिमान के कब्जा से सैकड़ों बच्चों की गैर इखलाकी वीडियोस बरामद हुई। मुलजिमान बच्चों की वीडियोस मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर अपलोड और फिर फरोख्त भी करते थे। मुलजिमान के खिलाफ साइबर क्राइम की दफात के तहत मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। दोनों मुलजिमान 4 रोज जिस्मानी रिमांड पर FIA के पास हैं। FIA साइबर क्राइम विंग की कार्रवाई, जहां पर चाइल्ड पोर्नोग्राफी में मुलव्विस 2 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। मुलजिमान में सुल्तान और मोहम्मद अमीन शामिल हैं। मुलजिम सुल्तान को वेब पेट्रोलिंग के जरिए गिरफ्तार किया गया। मुलजिम मोहम्मद अमीन को सत्याना रोड से गिरफ्तार किया गया है, जहां पर मुलजिमान के कब्जा से सैकड़ों बच्चों की गैर इखलाकी वीडियोस बरामद की गई हैं। डेंगू के वार पे वार और मजीद 3 अफराद डेंगू का शिकार। तीनों मुतासरा अफराद तालिब इल्म हैं। 2 को DHQ में दाखिल कर लिया गया। रवां साल डेंगू से मुतासरा मरीजों की तादाद 10 हो गई है। मजीद जाने के मुबशिर हसन नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। जी मुबशिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, झंग में डेंगू मच्छर के वार तेजी से बढ़ने लगे हैं। मजीद 3 अफराद में डेंगू वायरस की तस्दीक हो चुकी है। इन तीनों अफराद का ताल्लुक झंग के मुख्तलिफ इलाकों से है, जिनमें से 2 अफराद को DHQ अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में दाखिल कर दिया गया है, जहां इनका इलाज मुआवजा जारी है। इन दोनों अफराद के बारे में बताया गया है कि एक शख्स जो है वो मोहल्ला गाजियाबाद का रहायशी है, दूसरा मोहल्ला रसूलपुरा का रहायशी है, जबकि तीसरा शख्स जो डेंगू मच्छर का शिकार हुआ है उसका ताल्लुक झंग के इलाके रशीद चौक से है। और ये तीनों अफराद जो है वो स्टूडेंट्स हैं, मुख्तलिफ कॉलेजों में तालीम हासिल कर रहे थे और डेंगू मच्छर का शिकार हो गए हैं। महकमा सेहत के आदादोशुमार के मुताबिक इस साल मजमूई तौर पर डेंगू से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद बढ़कर 10 तक पहुंच चुकी है। जिस तरह डेंगू मच्छर के वार तेजी से बढ़ रहे हैं, इस पर महकमा सेहत ने हिफाजती इक़दाम भी बढ़ा दिए हैं। अपनी टीमों को हदायत की गई है कि वो मुख्तलिफ मकामात पर जाकर कार्रवाइयाँ करें। ऐसे अफराद जिन्होंने जो अपने दुकानों के बाहर पानी जमा किया हुआ है, घरों के बाहर पानी जमा कर रहे हैं, खास तौर पर टायर शॉप्स के बाहर जो पानी जमा हो रहा है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। महकमा माहौलियात ने भी अपनी कार्रवाइयां तेज कर दी हैं और शहरियों से अपील की गई है कि डेंगू मच्छर के डंग से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करें। बहुत शुक्रिया मुबशिर, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। टोबा टेक सिंह के MS DHQ अस्पताल डॉक्टर अहमद फारूक को नाकिस परफॉर्मेंस पर ओहदे से हटा दिया गया। प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ का डॉक्टर अहमद फारूक को फौरी लाहौर रिपोर्ट करने का हुक्म भी किया गया है। टोबा में MS DHQ अस्पताल डॉक्टर अहमद फारूक को ओहदे से हटा दिया गया। डॉक्टर अहमद फारूक को नाकिस परफॉर्मेंस पर ओहदे से हटाया गया। प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ का डॉक्टर अहमद फारूक को लाहौर जो वहां पर रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है, जहां पर टोबा टेक सिंह के MS DHQ अस्पताल डॉक्टर अहमद फारूक को नाकिस परफॉर्मेंस पर ओहदे से हटा दिया गया है। प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ का डॉक्टर अहमद फारूक को फौरी तौर पर लाहौर से हटाने का जो है वो हुक्म दिया गया और लाहौर रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है। आपको बताएं, MS DHQ अस्पताल डॉक्टर अहमद फारूक को ओहदे से हटा दिया गया है। डॉक्टर अहमद फारूक को नाकिस परफॉर्मेंस पर ओहदे से हटाया गया और प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ का डॉक्टर अहमद फारूक को लाहौर रिपोर्ट करने का हुक्म। आपको बताएं कि टोबा टेक सिंह के MS DHQ अस्पताल डॉक्टर अहमद फारूक को नाकिस परफॉर्मेंस पर ओहदे से हटा दिया गया। प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ का डॉक्टर अहमद फारूक को फौरी तौर पर लाहौर रिपोर्ट करने का हुक्म जारी किया गया है। इसी पर बात करेंगे, शाहिद महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। जी शाहिद, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? जी देखें, MS DHQ हॉस्पिटल डॉक्टर अहमद फारूक जो है यहाँ पे MS की ड्यूटी पे बतौर यहाँ पे तैनात थे, लेकिन कुछ अर्से से जो है इनकी नाकिस परफॉर्मेंस थी, जिसपे डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह और महकमा हेल्थ की जान से मुताबिक बार इसको आगाह भी किया गया, लेकिन उसके बावजूद जो है काम बेहतर नहीं कर सके, जिसके बाद जो है महकमा हेल्थ की जान से इसको प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ डिपार्टमेंट को लिखा भी गया, जिस पर फौरी तौर पर एक्शन लेते हुए MS DHQ हॉस्पिटल डॉक्टर अहमद फारूक को ओहदे से हटा दिया गया। न सिर्फ ओहदे से हटाया गया बल्कि फौरी तौर पर उनको लाहौर रिपोर्ट करने के भी अहकाम जारी किए गए हैं, जिसके बाद जो आने वाले दिनों में तमाम हक़ाइक़ सामने आएंगे कि किस वजह से जो है तमाम आ गया। लेकिन अभी तक राय के मुताबिक जो है करप्शन का जुमला था। करप्शन की वजह से महकमा हेल्थ टोबा टेक सिंह और जिले इंतजामिया से उससे नाखुश थी, जिसके बाद मुतअद्दिद बार उसको आगाह भी किया गया था। लेकिन ताहम अभी तक जो है टोबा टेक सिंह DHQ हॉस्पिटल के लिए हुकूमत पंजाब प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ डिपार्टमेंट की जान से किसी भी MS की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया। लेकिन बहरहाल इस MS को जरूर ओहदे से हटाया गया और फौरी तौर पर लाहौर रिपोर्ट करने का अहकाम जारी किए गए हैं। लाहौर रिपोर्ट करने के अहकाम जारी किए गए हैं। बहुत शुक्रिया शाहिद महमूद, आप हमारे साथ मौजूद हैं।
पंजाब के नए बल्दियाती निज़ाम में वज़ीर आला के इख्तियारात का तयन। नए बल्दियाती निज़ाम में वज़ीर आला के पास 8 निकाती इख्तियारात मौजूद होंगे और वज़ीर आला नए बल्दियाती निज़ाम के तहत तमाम अथॉरिटीज़ के चेयरमैन होंगे। पंजाब के नए बल्दियाती निज़ाम में वज़ीर आला के इख्तियारात का तयन। नए बल्दियाती निज़ाम में वज़ीर आला के पास 8 निकाती इख्तियारात होंगे। वज़ीर आला नए बल्दियाती निज़ाम के तहत तमाम अथॉरिटीज़ के चेयरमैन होंगे। वज़ीर आला को बल्दियाती निज़ाम और मुंतखब नुमाइंदों को मुअत्तल करने का इख्तियार तजवीज़। बल्दियाती अहदेदारान के खिलाफ इंक्वायरी और स्पेशल ऑडिट के इख्तियारात होंगे। वज़ीर आला पंजाब के पास हदबंदी और मेंबरान की तैनाती का इख्तियार भी होगा। PLG ट्राइब्यूनल में चेयरमैन और मेंबर की तैनाती के इख्तियारात भी होंगे। वज़ीर आला बल्दियाती निज़ाम में रुकावट दूर करने के लिए इख्तियार इस्तेमाल कर सकेंगे। इस हवाले से आपको बताएं कि पंजाब के नए बल्दियाती निज़ाम में वज़ीर आला के इख्तियारात का तयन कर दिया गया है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत जेल रिफॉर्म्स पर इजलास हुआ। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के जेल निज़ामी इस्लाहात के लिए अहम इक़दामात। वज़ीर आला पंजाब ने हिदायत की है कि जेलों के लिए 1037 अमले की भर्ती का आगाज किया जाए। वज़ीर आला ने 4930 वार्डन्स की भर्ती की असूली मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला की जेलों में डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की खाली असामियां पुर करने की हिदायत और महकमा जेल खालंजात में 44 माहिर नफ्सियात की भर्ती मुकम्मल होने पर इजहार इत्मीनान। वज़ीर आला की प्रिजन पैकेज को जल्द अज जल्द हतमी शक्ल देने की हिदायत की गई है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत जेल रिफॉर्म्स पर इजलास हुआ। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के जेल निज़ाम में इस्लाहात के लिए अहम इक़दामात और यहां पर हिदायत भी की गई कि जेलों के लिए 1037 अमले की भर्ती का आगाज किया जाए। वज़ीर आला ने 4930 वार्डन्स की भर्ती की उसूली मंजूरी दे दी है। फैसलाबाद में डिप्टी कमिश्नर दफ्तर में अफसरान का कहत। अहम तरीन 2 ओहदों पर अफसरान तैनात न हो सके। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस एंड प्लानिंग और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल के कलमदान खाली हैं, जबकि जिला के दोनों बड़े दफ्तर अफसरान के मुंतसिर दिखाई दे रहे हैं। फैसलाबाद में डिप्टी कमिश्नर दफ्तर में अफसरान का कहत और अहम तरीन 2 ओहदों पर अफसरान तैनात नहीं हो सके। 4 एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स में से 2 के कलमदान खाली हैं और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस एंड प्लानिंग और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल ट्रांसफर होने से ओहदा खाली है। अमन व अमान की सूरत हाल, मजहबी समाजी तकारीब की इजाजत और दीगर मामलात लटकने लगे हैं। इसी पर बात करेंगे। रमजान मिर्जा हमारे साथ मौजूद हैं। जी रमजान, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, ज़िला इंतज़ामिया में आला जो कलमदान हैं वो इस वक्त खाली हैं, जिसमें फैसलाबाद जो ज़िलाई हेड क्वार्टर है उसमें 4 एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स हैं, जिनमें से 2 के कलमदान जो हैं वो मुंतज़िर हैं कि कब हुकूमत पंजाब की जानिब से वहाँ पर अफसरान की तैनाती हो सके और कब ज़िला जो है वो बेहतर अंदाज में अपना काम कर सके। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस एंड प्लानिंग उनका कलमदान खाली है। अफीफ़ा शाजिया ने जो है वो यहाँ से चार्ज रिलीव किया है और उनकी जिम्मेदारियाँ जो हैं वो चाइना के हवाले से जो है उन्हें सौंप दी गई हैं। और इसके अलावा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल उनका कलमदान भी खाली है और खुरम परवेज़ जिन्हें गुज़िश्ता महीने यहाँ से जो था वो ट्रांसफ़र किया गया था, उनका कलमदान भी मुंतज़िर है कि हुकूमत की जानिब से कब उनके ऊपर जो है वो तैनाती हो सके। दिलचस्प बात यह है कि ये दोनों अहम तरीन कलमदान हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि हुकूमत पंजाब की जानिब से अभी तक इसके ऊपर किसी किस्म की कोई तैनाती नहीं की गई। और ये भी नज़र आ रहा है जहाँ पर ज़िला भर में मुख्तलिफ कामकाज जो हैं वो रुके हुए हैं, तो इसके साथ जो डेवलपमेंट का फेज़ है, डेवलपमेंट के काम हैं और वहाँ पर जो मुख्तलिफ फ़ंड्स का इजरा होता है वो भी मुतासिर हो रहा है। और ये भी नज़र आ रहा है कि आने वाले साइलिन जो कि ज़िला इंतज़ामिया के इन दफातर का रुख करते हैं उनको भी जो है वो परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद रमजान मिर्जा, आप हमारे साथ मौजूद थे। खबरें और भी होंगी इस ब्रेक के बाद। अमल तश्कील दी जा रही है। में इंशाअल्लाह पुरअमन इज्तिमा करने जा रहे हैं और हम किसी एसपी को लटाकर नहीं मारेंगे, किसी डीसी को ओए नहीं कहेंगे। हमने उनको इतला दे दी है और उनको बता दिया है कि जुमला जो सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स हैं वो आपके जुम्मे हैं बतौर डिस्ट्रिक्ट हेड। तो इंशाअल्लाह ताला जैसे मेरे भाई ने कहा, मुआविया साहब ने कि जी ये पजल भी करेंगे, कंफ्यूज भी करेंगे, और इन्होंने ये काम शुरू कर दिया। मेरे और मेरे रुफका के ऊपर
جب مریم صاحبہ آئیں FIR کاٹی گئی اس وقت ہم اشتہاری نہیں تھے، نہ ہمارے وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے، لیکن جو ہی یہ جلسے کی ہم نے اناؤنسمنٹ کی ہے تو کاشف رنداوا صاحب کے بھی وارنٹ جاری ہو گئے، حاجی اکرم انصاری صاحب کے بھی جاری ہو گئے، میرے بھی جاری ہو گئے۔ تو ہم ان وارنٹوں سے اور ان کی پولیس سے، انتظامیہ سے ڈرنے والے نہیں، اللہ کے فضل و کرم سے۔ اگر یہ ڈرنے والے ہوتے تو آج اپنے گھروں میں بیٹھے ہوتے۔ اس مرکز میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم جلسہ کرنے کے لیے تیار ہیں اور تم سے ٹکرانے کے لیے بھی تیار ہیں۔ اور وہ کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ راستے بند کیے دیتے ہو ایوانوں کے۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ ایوان میں بات ہو، سڑکوں پہ تم ہمیں لے کے آئے ہو، ہم 12 کروڑ عوام کی نمائندگی 22 کروڑ کی کرنے نکلے ہیں۔ راستے بند کیے دیتے ہو ایوانوں کے، شہر میں ڈھیر نہ لگ جائیں گلے بانوں کے۔ ہم ان کو بالکل اللہ کے فضل سے للکاریں گے بھی، اور اپنے جو قائدین یہاں تشریف لا رہے ہیں ان کا اتنا تاریخی استقبال کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے کہ پاکستان کے اندر یہ جلسہ اپنی مثال آپ ہوگا۔ میں اپنی طرف سے، اپنی جماعت کی طرف سے آپ سب کو یہاں تشریف لانے پر، زاہد بھائی میزبان ہیں، میں ان کا بھائی ہونے کے ناطے آپ کو ویلکم بھی کرتا ہوں، اور آپ کا جذبہ بتا رہا ہے کہ انشاءاللہ تعالی 16 اکتوبر ابھی اس میں کچھ دن باقی ہیں، لیکن آج ہم نکلے ہوئے ہیں میدان امن میں۔ میں زیادہ سما خراشی کرنے کی بجائے صرف ایک قطعہ آپ کے نظر کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا کہ 22 کروڑ انسانوں زندگی سے بے گانوں، 22 کروڑ انسانوں زندگی سے بے گانوں، صرف چند لوگوں نے حق تمہارا چھینا ہے، ارے خاک ایسے دینے پہ یہ بھی کوئی جینا ہے، اور بے ضمیر بھی تم کو بے ضمیر کہتے ہیں۔ سوچتا ہوں یہ ناداں کس نگر میں رہتے ہیں اور کس کی محنتوں کا پھل داشتائیں کھاتی ہیں، جھونپڑے سے رونے کی کیوں صدائیں آتی ہیں، اور اٹھ کے میری زندگی کے صبح و شام بدلو بھی، اٹھ کے میری زندگی کے صبح و شام بدلو بھی، جس میں تم نہیں شامل، جس میں تم نہیں شامل وہ نظام بدلو بھی۔ یہ تھے جناب شیخ اعجاز صاحب، سابقہ MPA، پریزیڈنٹ مسلم لیگ کارپوریشن فیصل آباد، بہت خوبصورت انداز میں اپنے خیالات اور جذبات کا اظہار فرما رہے تھے۔ اب میں ملتمس ہوں فیصل آباد ڈویژن کے صدر، پاکستان مسلم لیگ N کے رہنما اور ہمارے پرانے بزرگ اور ہمیشہ سے اس حلقہ سے MNA منتخب ہوتے رہے، اور اب بھی لوگوں کے دلوں پہ ان کے لیے عزت، اکرام اور احترام اسی طرح موجود ہے اور ورک کر رہے ہیں۔ ہم دعا گو ہیں اللہ رب العزت ان کو مزید عزت عطا فرمائے۔ اس وقت فیصل آباد کی گول جامع مسجد غلام محمد آباد میں PDM میں 16 اکتوبر کے جلسے کے حوالے سے لاہ عمل تشکیل دیا جا رہا ہے، جہاں پر ناظم اعلیٰ مرکزی جمعیت اہل حدیث سینیٹر حافظ عبدالکریم مشاورتی اجلاس کی قیادت کر رہے ہیں۔ جعلی لائسنس، چوری کی گاڑی اور اشتہاریوں کا موٹر وے پر سفر مشکل بنا دیا گیا، جبکہ ملزمان کو قابو کرنے کے لیے پنجاب پولیس نے سافٹ ویئر تیار کر کے موٹر وے پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں علی ساہی۔ جی علی ساہی، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ تمام موٹر ویز پر جعلی لائسنس ہولڈرز، اشتہاری ملزمان اور چوری کی گاڑی استعمال کرنے والوں کے خلاف پولیس نے شکنجہ تیار کر لیا ہے۔ پنجاب پولیس کی جانب سے سافٹ ویئر تیار کر کے موٹر وے پولیس کو دیا گیا ہے، جس میں پنجاب کے 1 کروڑ 20 لاکھ سمیت ملک بھر کے تمام صوبوں کے تقریباً 1 کروڑ 80 لاکھ سے زائد لائسنس کا ڈیٹا کمپائل کیا گیا ہے۔ جو بھی گاڑی وائلیشن کرے گی اور اگر اس کا لائسنس چیک کیا جائے گا، ڈیٹیل اگر سسٹم میں موجود ہوں گی تو وہ اصلی ہوگا، وگرنہ جعلی لائسنس کے خلاف موٹر وے پولیس ایکشن لے گی۔ اسی طرح اشتہاری ملزمان کا ڈیٹا بھی اس میں ڈالا گیا ہے، جس پر شناختی کارڈ ڈالنے سے تمام ریکارڈ ملزمان کا سامنے آ جائے گا اور فوری طور پر متعلقہ تھانے کو SMS چلا جائے گا اور وہ
पुलिस आके मोटरवे पुलिस से मुलजम को वसूल करके मुतलका ज़िले के हवाले करेगी। इसी तरह जो चोरी की गाड़ी होगी उसकी भी तमाम डिटेल जो हैं वो इस सिस्टम में मौजूद होंगी। मोटरवे पुलिस की जानब से जो ही गाड़ी का नंबर इसमें शामिल किया जाएगा तो तमाम रिकॉर्ड सामने आ जाएगा। DIG IT विकास नज़ीर का कहना है कि ये तमाम जो सॉफ्टवेयर है ये पंजाब पुलिस की जानब से तैयार करके मोटरवे पुलिस को दिया गया है ताकि जो गाड़ी चोरी थी इसकी बहुत ज़्यादा वारदात थी और ज़्यादातर इतलात ये आती थी कि मोटरवे को इस्तेमाल करके इसको दीगर सूबों में भिजवा कर इस्तेमाल किया जाता था। एक तो इस पर काबू पाया जाएगा, दूसरा जाली लाइसेंस पकड़े जाएंगे और तीसरा पुलिस जो है वो मोटरवे पुलिस की मदद से इश्तिहारी मुलजमान को गिरफ्तार कर सकेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया अली शाही, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। एक बार फिर से आपको फैसलाबाद की गोल मस्जिद में लिए चलेंगे जहां पर PDM जलसे के हवाले से तैयारियां कर रही है और लाहे अमल तश्कील दिया जा रहा है। सिर्फ अकेली धोबी घाट के मैदान में जलसा पहले भी इन्होंने किए हैं। ये अकेली जमात जो है वो इस जलसे को भर सकती है और भरती रही है। दूसरी जमात जो जनाब मौलाना फजल रहमान साहब हमारे लिए बहुत ही काबिल इकराम है, उन्होंने भी जब चाहा इस धोबी घाट के मैदान को बहुत बड़े जलसे की सूरत में करा। जमीयत उलमाए पाकिस्तान ने भी जब चाहा जब जलसा किया, अल्लाह के फजल करम से धोबी घाट का मैदान जो है वो इन्होंने भर कर दिखाया। हमारे यहाँ पे नुमाइंदगी सुन्नी उलमाए इकराम की भी यहाँ पे हुई है। मैं समझता हूँ कि अगर ये जमातें जिनका मैंने जिक्र किया है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी अल्लाह के फजल करम से धोबी घाट के मैदान में बड़े बड़े जलसे हमने किए हैं। आज 16 अक्टूबर का जलसा जो है ये तमाम जमातें अकेले अकेले भी इस जलसे को कामयाब कर सकती थीं, कर सकती हैं इंशाअल्लाह। तो अब तो अल्लाह ताला के फजल करम से हम तमाम जमातें जो PDM के अंदर हैं वो तमाम मिलकर इसको इतना कामयाब कर सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर PDM के जितने भी जलसे हुए हैं वो अल्लाह के फजल करम से कामयाब तरीन हैं, उसमें शक नहीं है कोई भी। लेकिन फैसलाबाद के अंदर मुझे यकीन कामिल है कि अल्लाह के फजल करम से ये 16 अक्टूबर का जलसा जो है हम 4-5 जमातें जो बड़ी यहाँ पर तशरीफ रखती हैं वो अल्लाह के फजल करम से। इस वक्त PDM की जानिब से 16 अक्टूबर के जलसे के हवाले से लाहे अमल तश्कील दिया जा रहा है और मुख्तलिफ जो है जमातों की जानिब से यहाँ पर इज्तिमा किया गया है गोल मस्जिद में, जहाँ पर नाज़िम आला मरकजी जमीयत अहले हदीस सेनेटर हाफिज अब्दुल कदीम मुशावरती इजलास की क़यादत भी कर रहे हैं। खबरें और भी होंगी इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं फैसलाबाद में पार्किंग के मसाइल का हल नहीं हो सका और 8 बाजारों की तरह रेल बाजार में भी पार्किंग के संगीन मसाइल हैं। ताजर तबका पार्किंग मसाइल की वजह से शदीद परेशान है। दुकानदारों ने इंतजामिया से पार्किंग प्लाजों की भरपूर अपील भी कर दी है। इसी हवाले से मजीद जानने के हमारे साथ मौजूद है फसील अहमद। जी फसील, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद घंटा करके 8 बाज़ार जो हैं वो पार्किंग मसाइल की वजह से ताजर शदीद परेशान हैं। रेल बाज़ार के जो ताजर हैं उनकी जानिब से भी कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो मोटरसाइकिल हैं, कारें हैं वो खड़ी रहती हैं, जिसकी वजह से आम शहरियों के साथ साथ दुकानदार तबका जो है वो भी शदीद परेशान है। दुकानदार मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं इस हवाले से। जी बताइएगा, क्या परेशानी है पार्किंग मसाइल की वजह? देखिए जी, हम सबसे पहले तो ये कहना चाहते हैं कि हम यहाँ पे दुकानदार हैं, हम यहाँ पे कारोबार करते हैं, हमें किसी किस्म की पार्किंग की कोई सहूलत मैसर नहीं। अगर कोई कस्टमर आता है उसकी कन्वेंस खड़ी करने के लिए जगह नहीं मिलती। यहाँ के दुकानदार, मुलाजम तबका, दूसरे पांडे वगैरह अपनी कन्वेंसें यहाँ पे खड़ी करके चले जाते हैं। यहाँ तक कि हमें अपना कस्टमर गुजारने के लिए भी जगह नहीं दी जाती।
ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں یہاں پہ پارکنگ پلازا کوئی میسر کیا جائے جس کی وجہ سے ہم جو سا نا مستفید ہو سکیں، اپنے کسٹمر کو بتائیں کہ وہاں پہ پارکنگ پلازا جو ہے وہ مہیا کیا جائے۔ بہت شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ صوبے کے دوسرے بڑے شہر میں منشیات فروشی کے خاتمے کے لیے حکومت اقدامات سے گریزاں ہے۔ رواں مالی سال کے دوران بھی محکمہ ایکسائز کا شعبہ نارکوٹکس کنٹرول غیر فعال ہے، جبکہ نارکوٹکس کنٹرول میں ایک بھی آسامی پر بھرتی نہیں ہو سکی۔ بات کریں گے، عمیر عظمت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عمیر، آگاہ کیجیے گا۔ جی، محکمہ ایکسائز ٹیکسیشن اینڈ نارکوٹکس کنٹرول کا جو شعبہ نارکوٹکس کنٹرول ہے وہ غیر فعال ہے۔ ماضی میں بھی حکومت کی جانب سے منشیات فروشی پر قابو پانے کے لیے اس حکومت کو فعال کرنے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے، اور تبدیلی سرکار کی جانب سے بھی ایسے کوئی اقدامات نظر نہیں آتے کہ منشیات فروشی پر قابو پانے کا یہ محکمہ جو ہے جو کہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کی ذمہ لگایا گیا تھا، اور محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی ذمہ داری اس پر لگائی گئی تھی، مگر اس محکمے کو، اس شعبے کو ابھی تک فعال نہیں کیا جا سکا۔ اس پر مزید بات کرنے کے لیے میرے ساتھ ATO ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن احمد حسن صاحب موجود ہیں۔ سر، کیا کہنا چاہیں گے، آخر اس کی وجوہات کیا ہیں کہ ابھی تک یہ شعبہ جو ہے وہ غیر فعال ہے، حالانکہ منشیات فروشی جو ہے وہ بدقسمتی سے ہمارے معاشرے کے لیے ناسور بن چکی ہے؟ بیسیکلی یہ ہمارے شعبے جو نیا انٹروڈیوس ہوا تھا محکمہ نارکوٹکس، ہمارے پہلے بھی آلریڈی ہم کر رہے تھے۔ گورنمنٹ نے 18ویں ترمیم کے بعد جب یہ کیا تو یہ فل ہمیں فعال کرنے کے لیے کہا گیا، اور لیکن اس کے لیے فنڈز کی عدم دستیابی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ انہوں نے نیو اپائنٹمنٹس کرنی تھی انسپیکٹرز حضرات کی، وہ ابھی تک نہیں ہوئی تو گورنمنٹ آف پنجاب میں، تو وہ ابھی تک جب ہو جائے گی، کمپلیٹ ہو جائے گی، تو اس کے بعد یہ محکمہ فعال ہوگا۔ ہمارا ٹوٹل پنجاب میں اس وقت 4 تھانے جو تھے فعال کرنے کی تھی، لیکن ابھی تک وہ 4 تھانوں میں جو ہے وہ فعال کرنے کی ضرورت تھی۔ بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ جج ٹوبہ خواجہ طارق کا اولڈ ایج ہوم کا دورہ، اور MP سعید احمد سعید بھی ہمراہ تھے۔ بزرگوں سے ملاقات کی، مسائل سنے، بہترین انتظامات پر تعریف کی، بزرگوں میں تحائف تقسیم بھی کیے گئے، مزید سہولیات مہیا کرنے کی ہدایت کی گئی۔ مزید جانیں گے شاہد محمود سے۔ جی شاہد، بتائیے گا اس حوالے سے مزید انہوں نے کیا کہا؟ اور اس کے ساتھ ساتھ MP سعید احمد سعیدی سمیت مختلف شخصیات کی جانب سے آج جو ہے اولڈ ایج ہوم کا دورہ کیا گیا، جہاں پہ بزرگوں سے ملاقات بھی کی اور ان میں جو ہے تحائفی تقسیم کی۔ میرے سر موجود بھی ان سے بات بھی صحیح سب کس طرح دیکھتے ہیں کہ اولڈ ایج ہوم میں بسنے والے بزرگوں کے حوالے سے جو ہے اچھا خاصا وقت گزارا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہم روٹین ود ان منتھ یہاں کا اکثر وزٹ کرتے رہتے ہیں۔ آج اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی کہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب اور ہم دونوں نے اولڈ ایج ہوم کا وزٹ کیا۔ یہاں پہ ہمارے جو بزرگ یہاں پہ مقیم ہیں، رہ رہے ہیں، ان کا حال حوال پوچھا، ان کے مسائل سے پوچھے اور ان کے ساتھ ایک اچھا ٹائم گزارا، تاکہ یہ اگر کہیں کوئی پرابلم ہے ہم دیکھ سکیں اور اس کا حل کیا جائیں۔ اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ یہ ہم گورنمنٹ پنجاب کی طرف سے اکثر یہاں کا وزٹ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ جنگ یونیورسٹی کا 2 روزہ ایڈمیشن ایکسپو شروع ہو گیا ہے، جہاں پر مختلف شعبہ جات کے طلبہ نے اپنے سٹالز لگائے ہیں اور نئے آنے والے طلبہ کو آگاہی دی۔ بات کریں گے بیورو چیف طیب صاحب سے۔ جی طیب صاحب، اس حوالے سے مزید آگاہ کیجیے گا۔ آج بالکل جھنگ کے طلبہ کو ایک آگاہی دینے کے لیے کہ آخر جھنگ یونیورسٹی کے اندر کون کون سے شعبہ جات ہیں اور طلبہ آخر یہاں پر آ کے کس طرح کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، یونیورسٹی کا ماحول کیسا ہے، ان تمام تر چیزوں کے حوالے سے اویئرنیس دینے کے لیے یونیورسٹی میں ایجوکیشن ایکسپو کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کا یہ پہلا دن ہے اور DC صاحب اور وائس چانسلر صاحب نے خصوصی طور پہ یہاں پہ شرکت کی ہے اور افتتاح کیا ہے۔ تو DC صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر، کیسے دیکھتے ہیں اس ایجوکیشن ایکسپو کو جو یہاں پر انعقاد کی گئی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ۔ آج ہم نے بیسیکلی ایڈمیشن ایکسپو کا افتتاح کیا ہے یہاں پہ۔ یونیورسٹی آف جھنگ ایک مائل سٹون ہے جو جھنگ میں گورنمنٹ آف پنجاب کا جو انیشیٹیوز ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ میں ہم نے یونیورسٹی بنانی ہے۔ 2019 میں یہ یونیورسٹی بنی، تب اس کی لینڈز کے ایشو چل رہے تھے جو ابھی بھی انشاءاللہ ہوپ فلی اس سال ہم مکمل ان کو کر لیں گے، حل ہو جائیں گے۔ تب گورنمنٹ نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ اس کو ہم یہاں پہ لاہور کالج ویمن اور غزالی کالج میں انیشیل کلاسز شروع کروائیں گے۔ 5 ڈسپلنز شروع کرائے گئے تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یونیورسٹی نے ایک اچھا مائل سٹون اچیو کیا ہے کہ 2 سال کے اندر 5 ڈسپلنز کو 21 ڈسپلن پر لے کے گئے ہیں اور 5 MPhil بھی سٹارٹ کرائے جا رہے ہیں۔
آج کافی جوش و خروش ہے پیرنٹس میں بھی اور طلباء میں بھی جو ایڈمیشنز کے لیے یہاں آئے ہوئے ہیں. ایک طرح سے ان کا اویئرنیس سیشن بھی ہے, ان کو بتایا بھی جا رہا ہے. آج میں تمام سٹالز پہ گیا ہوں اور موسٹلی یہاں پہ ہماری جو فیکلٹی ہے وہ پی ایچ ڈیز ہیں. یہ بڑی خوش آئند بات ہے اور میں امید کرتا ہوں, دعا گو بھی ہوں کہ یہ یونیورسٹی بہت جلد جو ہے نا وہ ہماری جو ٹاپ رینکنگ یونیورسٹیز ہیں ان میں مقام بنا. یونیورسٹی بہت جلد ٹاپ رینکنگ میں جگہ بنائے گی. بہت شکریہ, تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. سٹی 41 بنا مظلوم کی آواز. کمالیہ کا دونوں ہاتھوں سے معذور ریان علی, نویں جماعت کا طالب علم اے سی عرفان ہنسرا افسران کے ہمراہ ریان علی کے گھر پہنچ گئے. کہتے ہیں ریان علی کی پرورش اور تربیت کا مکمل طور پر ذمہ اٹھاتے ہیں. مزید جانیں گے, ہمارے ساتھ موجود ہے رضوان خان. جی رضوان, ان کا مزید کیا کہنا تھا؟ بالکل دونوں ہاتھوں سے معذور سید ریان علی کی خبر سٹی 41 نے نشر کی تھی, جو دونوں پیروں سے ہی لکھتا نویں جماعت تک جا پہنچا, جس پر اسسٹنٹ کمشنر محمد عرفان ہنجرا آج ان کے گھر پہنچے. بات بھی اس سے بتایا گیا ایسے باہمت طالب علم کے لیے کیا الفاظ ہیں اور کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل جو ہے یہ ایک بچہ جو ہمیں پتہ چلا کہ 711 گاوبے گاؤں کا ہے اور جو ہے وہ دونوں ہاتھوں سے معذور ہے, لیکن وہ اپنی سٹرگل کو جاری کیے ہوئے ہے. بیسیکلی تو میں سب سے پہلے تو اس کی اس کاوش کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ وہ حالات کے ساتھ لڑ رہا ہے اور اس نے اپنی اسٹڈی کو ساتھ ساتھ کنٹینیو کیا ہوا ہے, اور نہ صرف کنٹینیو کیا ہے بلکہ اس میں ایک ریمارکیبل اچیومنٹ بھی نظر آ رہی ہے اس کی. تو اس کے ساتھ ساتھ میں ان کے پیرنٹس کو بھی جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا کہ جو اپنے محنت مزدوری کے ساتھ جو ہے اپنی خودداری کو برقرار رکھے ہوئے ہیں اور اس بچے کو جو ہے وہ پڑھا رہے ہیں اور اس کی تعلیم اور تربیت اور اس کی جو ہے میڈیکل جو اس کا ہے اس پہ جو ہے اپنی رزق حلال سے جو ہے وہ. میں یہاں پہ آیا ہوں ان کی بیسیکلی کہ ان کی ڈھارس بندھائی جائے, اور دوسرے نمبر پہ اس کی تعلیم و تربیت کے لیے یا اس کی جو ہے میڈیکل کے لیے جو اس کے علاج معالجے کے لیے جو بھی ہمیں کاوش یا ایفرٹ کرنی پڑے گی, میں انشاءاللہ پرسنلی طور پر اس میں انوالو ہو کے جو ہے اس کاوش کو آگے لے کر چلوں گا. اور آئی ہوپ سو کہ انشاءاللہ اس بچے کا علاج ممکن ہے اور انشاءاللہ ہم اس کا علاج بھی کروائیں گے, اور ان کے پیرنٹس کو بھی جتنی بھی جس چیز کی بھی ہیلپ کی ضرورت ہوئی جس فورم پہ بھی ہوئی انشاءاللہ میں پرووائڈ کرواؤں گا. بالکل ان کا سرکاری سطح پر علاج کروایا جائے گا. ریان علی کے والد موجود ہیں, بتائیے گا اسی صاحب آپ کے گھر چل کر آئے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اسی صاحب کا بھی شکر گزار ہوں اور آپ سب کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ میرے گھر تشریف لائے, اور میرے بیٹے کی جو تعلیم ہے اور اس کے علاج کے لیے جو انہوں نے بات کی وہ بھی میں اس کا بھی شکر گزار ہوں. اور میری صرف یہی اپیل ہے کہ میرے بیٹے کا سرکاری سطح پر کسی اچھے اسپتال سے علاج کروایا جائے, کیونکہ پرائیویٹ ڈاکٹر سے میں نے پوچھا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. یہ اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.